हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, जिस तरह गैर मुस्लिम लोग एक्चुअल में ये नहीं समझ पाते हैं कि उन्हें सही मायनों में किस भगवान को मानना चाहिए, क्योंकि वो इस बात से बिल्कुल अनजान होते हैं, उसी तरह से हमारे कुछ मौलवी अल्लाह को छोड़कर बुजुर्गों के बारे में बार बार बयान करने की वजह से मुसलमानों में भी इसी तरीके की गुमराहियां फैलनी शुरू हो गई हैं। और इसी गुमराही से इंसान को बचाने के लिए अल्लाह ताला ने नबी भेजे और कुरान मजीद दुनिया में उतारा हमारे लिए कि उसको पढ़कर जो है इंसान गुमराहियों से बच सके। तो आज की वीडियो में हम एक ऐसे ही मौलवी साहब को सुनने वाले हैं जिनका कहना है गौ से पाक भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल के थे। गुजरात की सरजमीन तो भारत में वो अनमोल सरजमीन है कि शाह आलम बीमार हो जाए तो हुजूर उनकी शक्ल में पढ़ाने आ रहे हैं। ये पूरी दुनिया में किसी को ये शर्फ नहीं मिला, सिर्फ गुजरात को ये मिला है। गुजरात को मिला हो। गुजरात में एक बात और तुमको बता दूं, हजरत शाह आलम बीमार थे, अपने घर में सोच रहे थे बच्चों का नुकसान हो रहा है। ये आज के उलमा को दर्स दे रहा है शाह आलम का ये पैगाम। बीमार थे, दिल में तकलीफ थी, बच्चों का नुकसान हो रहा है, बच्चों का नुकसान हो रहा है। इसी तकलीफ में हफ्ते बीत गए और बीतने के बाद जब दरगाह में पहुंचे, यानी क्लासरूम में आए, अपनी मसनद पर खटिए पर बैठे और बच्चे से कहा बेटा पढ़ना शुरू करो, तो बच्चे 10 दिन आगे का सबक सुनाने लगे। हजरत शाह आलम पूछते बेटा मैंने तो यहाँ तक पढ़ाया था, ये आगे कहा तुम पहुंचे? कहा नहीं हुजूर आप तो डेली आते थे। फिर शाह आलम ने कहा नहीं बेटा मैं तो बीमार था। कहा नहीं हुजूर आप तो डेली आया करते थे। हजरत शाह आलम कहते बेटा मैंने यहाँ तक पढ़ाया था, वहां से पढ़ो। कहा नहीं हुजूर आप तो कोई दिन आपने नागा ना किया। जब 3 से 4 बार बच्चों ने इसरार किया, हजरत शाह आलम आंखों को करके मुराकबे में चले गए और मुराकबे पर जाने के बाद अर्ज करते हैं ये मामला क्या था। तब तक रहमत दो जहां ने इशारा दिया, ए शाह आलम तुम्हारी दर्द और तकलीफ को देख करके मुझे गवारा ना था, मैं मदीने से चला आया अहमदाबाद में तेरे बच्चों को पढ़ाने के लिए। और सुनो ये आला हजरत इस वाक्य को लिखते हैं। और दोस्तों जब शाह आलम को ये मुराकबे में इल्म हुआ, तुरंत खड़े हो गए और अपनी पलंग को हटा दिया। कहा आज से शाह आलम इस पर नहीं बैठेगा। क्यों? इस पर तो रसूल तो आलम बैठ के गए हैं। और कहा बच्चों तुम अपनी किस्मत पर नाज करो, अपनी तकदीर पर नाज करो। जब तक मैं ना आया था तो हमारे आका ने तुम्हें पढ़ाया था। अब दोस्तों एक बात बताओ, क्या हुजूर कोई का रूप लेके आ सकते हैं? उलमा बैठे नहीं। आशिक बोल रहा है इश्क की दुनिया में, आशिकों के बीच में आशिक एक पैगाम दे रहा है। क्या मामला था? हुजूर कोई का रूप क्या ला सकते हैं? सारी दुनिया हुजूर के रूप से चल रही है, हुजूर के रंग से चल रही है। पता क्या चला? ये शाह आलम कोई मामूली नहीं है। अगर शाह आलम की हकीकत समझना चाहे तो इतना जानो, 10 दिन तक बच्चे समझ ना पाए कि शाह आलम है कि रसूल दो आलम है। पता क्या चला? शाह आलम हम शबी सरकार दो आलम है। ये गुजरात की धरती को एजाज हासिल है कि जहां हुजूर ने खुद आकर के दर्स दिया हो। एक सर ये बुजुर्गों ने क्या किया? तक देखिएगा, निगाह मारते रहे, वो भी कुछ नहीं किया, निगाह मार के भी ठीक है ना, मार के काम खराब कर दिया। पता नहीं मारते नहीं। वो मैं अभी वो एक दावत इस्लामी वालों ने किताब छापी है करामात गौसे आजम शेख अब्दुल कादरी, उसमें लिखा है कि एक मुरीद था, तो वो उसने ना उनकी वो जो लोटा था ना उसकी टूटी किबला रुख नहीं रखी हुई थी, तो को कितने पहुंचते थे तो वुजू करवा के उसने लोटा ऐसे ही रख दिया, बेचारे को मतलब गलती हो गई। उन्हें जनाब एक निगाह मारी तो मुरीद जलाल किताब न लाते हुए जहां बहाक हो गया। ये लिखा हुआ है अच्छा, तो ये उसी से लिया ना, और किताब है बेहजतुल असरार। बेहजतुल असरार जो है ना एक एनसाइक्लोपीडिया शेख अब्दुल कादरी की करामात का, उसी से ये निकल गया है। अच्छा कहते हैं जनाब फिर उन्होंने एक निगाह लोटे की तरफ मारी, उसकी टूटी सी। मैं यार पहले ही लोटे से मार देते, मसले हाल बंदा बाज जाता। झूठ है, यानी ये हम मजाक शेख अब्दुल कादर जिलानी का नहीं उड़ा रहे, उनकी तरफ झूठ मंसूब बिल्कुल। इसी तरह उनकी तरफ इन्होंने झूठ मंसूब किया कि उन्होंने कहा मैं मशरिक में हूं, ये बेहजतुल असरार में लिखा है, मैं मशरिक में हूं और मेरा मुरीद मगरिब में हो, उसका सितर खुल जाए तो मैं उसका सितर ढांप दूंगा। तो मैंने इस पे इनको कहा था कि यार अगर आप इतने कॉन्फिडेंट हैं, ठीक है जी आप कॉन्फ्रेंसेस कराते हैं शेख अब्दुल कादर जिलानी के नाम के ऊपर, आप अगर इतने कॉन्फिडेंट है कि मैं सुच्चा कादरी हूं, सुच्चा कादरी होएगा जो भाई जी मीडिया के कैमरे सामने लवाए और फिर कहे जी या शेख अब्दुल कादर जिलानी नाल ही अपनी तहमत खोल दे, तो आगे। वैसे मेरा मशवरा ये करने से पहले आप अंडरवेयर पहन लीजिएगा, क्योंकि मुझे 100% यकीन है कि आप जो है आपको बेइज्जती का सामना करना पड़ेगा। जब हम ये मजाक उड़ाते हैं, ये कहते हैं बुजुर्गों का मजाक उड़ा रहे हैं, हम बुजुर्गों का नहीं उड़ा रहे हैं, बुजुर्गों का मजाक आपने उड़वाया है। हम नहीं कहते कि उन्होंने ये बातें कही हैं। कसीदा गौसिया में इतने इतने कुफरियात लिखे हुए हैं, इतने इतने शिरकिया बातें लिखी हुई हैं, उनका इस्लाम से दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है। और जो जो उन्होंने मुतकब्बराना दावे किए हैं, यानी कोई शख्स इस तरह का दावा कर सकता है कि तमाम औलिया की गर्दन पे मेरा पांव है। जो बंदा अल्लाह का नेक बंदा है वो तो डरता डरता ही रहता है। ये तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने दावा नहीं किया कि तमाम सहाबा की गर्दन पे मेरा पांव है, ठीक हो गया। इस तरह के ये सारे दावे झूठे, उनकी तरफ मंसूबे, उन्होंने ये बातें नहीं की। शेख अब्दुल कादर जिलानी की जो सही बात है वो मुझे पता है, मैं आपको बता देता हूं। उनको किसी ने बताया कि जी ईद का चांद नजर आ गया, उन्होंने कहा कि अब्दुल कादिर की ईद का दिन तो वो होगा जिस दिन वो अपना ईमान बचा के कब्र में उतर जाए। ये बात एक शरीफुल नफ्स आदमी कर सकता है।
جو شخص یہ بات کر رہا ہے وہ یہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ میں اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک سارے مرید نہ ساتھ لے جاؤں؟ جھوٹ بول رہے ہیں، تو ہم نہیں مانتے کہ انہوں نے باتیں کی۔ پہلے تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ اپنے نام کے ساتھ قادری لکھتے ہیں اور اپنی نسبت شیخ عبد القادر جیلانی کے ساتھ کرتے ہیں، انہی کی وجہ سے قادری کہلاتے ہیں نا؟ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی طرف جو منسوب کتاب ہے غنیۃ الطالبین، اس کے شروع ہی میں نماز کا طریقہ انہوں نے لکھا ہوا ہے، اور وہ وہی طریقہ لکھا ہے جو بخاری اور مسلم میں موجود ہے۔ یعنی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز میں رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرتے تھے، جسے یہی بزرگوں کے ماننے والے کبھی کہتے ہیں مکیاں مارنا، کبھی کہتے ہیں بت رکھ کے آتے تھے، کبھی کہتے ہیں یہ منسوخ ہو گیا۔ تو جس شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام پہ آپ لوگ عزتیں اویل کر رہے ہیں، ایون چندے اکٹھے کر کے اپنا سورس آف انکم جس شخصیت کو آپ نے بنایا ہے، وہ جس طریقے پہ نماز پڑھتی تھی وہ آپ نماز کا طریقہ پبلک میں کیوں نہیں بتاتے؟ پھر سچے قادری ہوں گے نا؟ آپ کا تو دعویٰ ہے وہ اولیاء اللہ کے سردار ہیں۔ اچھا، اولیاء اللہ کے سردار وہ نماز پڑھتے رہے جو منسوخ تھی؟ سردار تے چیک کر کے بنانا سی نا؟ نہیں، وہ حملی تھے۔ وہ حملی کو تو بعد میں ہم دیکھیں گے، پہلے تو ہم یہ دیکھیں گے، پہلے تو یہ بات ہے یہی جھوٹ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کا طریقہ جو آپ کے نزدیک ختم ہو چکا، جو مکیاں مارنا ہے، نعوذ باللہ، اور کیا کیا آپ اس کے لیے نام رکھتے ہیں۔ آپ کے سب سے بڑے بزرگ اس طریقے پہ نماز پڑھتے تھے۔ جس بزرگ کو پوری زندگی یہی نہیں پتا چلا کہ نبی علیہ السلام نے نماز کس طریقے پہ پڑھی ہے، وہ آپ کے دلوں کے حال کیسے جانتے ہوں گے؟ حقی ہے نا سر، الزامی جواب، اینٹی وینم ساڑھے کو تو فرہی گلا نے، جسے خود نماز کا طریقہ نہیں پتا بقول آپ کے۔ پہلے تو انہیں حنفی کریں قبر سے نکال کے ریکویسٹ کر کے، لیکن اب تو کوئی فائدہ نہیں۔ کیا آپ اللہ تعالیٰ کی قدرت و اختیار کو کسی کا عطا کردہ سمجھتے ہیں؟ اگر نہیں تو کسی غیر اللہ میں غیر مستقل اور اللہ تعالیٰ کا عطا کردہ اختیار ماننے سے شرک و برابری کیسے ثابت ہوگی؟ وہ پرانے کوڑ قسم کے تواڈے دلائل نے، یہ میں نے اس پہ ریسرچ پیپر نمبر 3 لکھ دیا، دعا صرف اللہ ہی سے، کہ جی ہم تو اللہ کی طاعت سے مانتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ بھائی جب اللہ کہہ رہا ہے میں نے یہ چیز طاعت ہی نہیں کر دی کسی کو، تو آپ کس نے اللہ کی طاعت سے؟ میں کیونکہ اگر اللہ کی طاعت سے ہم کسی کی عبادت کر سکتے ہیں، یہ تو خدا کی ڈیفینیشن کے خلاف ہو جائے گا۔ خدا تو کبھی یہ نہیں کہے گا، سورہ آل عمران میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی تمہیں نہیں کہے گا کہ تم نبیوں کو یا فرشتوں کو رب مان لو اللہ کو چھوڑ کے۔ کیا تمہیں وہ کفر کی طرف ترغیب دے گا بعد اس کے کہ تم ایمان لے آئے، صحیح بات ہے، اور بعد اس کے کہ تم کتاب کی تعلیم دیتے بھی ہو اور اس کی تعلیم کا درس بھی دیتے ہو، پڑھتے پڑھاتے بھی ہو؟ یہ سورہ آل عمران کے اندر آیت موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی اس میں میرا یوٹیوب پہ کلپ بھی ہے، من دون اللہ کون، اس میں میں نے یہ آیت بھی بریف کی ہے۔ اس طرح نہیں ہوگا میرے بھائی، اللہ تعالیٰ جو چیز چاہے گا نا وہی آپ کسی کے لیے مان سکتے ہیں۔ اللہ چاہے گا، آپ کے چاہنے سے اللہ نے نہیں چاہنا۔ آپ کہیں جی اللہ چاہے تو فرعون کو جنت میں اور موسیٰ کو دوزخ میں پھینک سکتے ہیں، ہم کہتے ہیں آپ کیسے یہ فیصلہ کر سکتے ہیں؟ اللہ تو کہتا ہے لا تبدیل لکلمات اللہ، فرعون ہی دوزخ میں جائے گا، موسیٰ جائیں گے جنت میں، کیونکہ اگر موسیٰ علیہ السلام کو جنت میں نہیں جائے تو اللہ کے کلمات بدل جائیں گے، اور جو کلمات بدلے وہ اللہ ہی نہیں ہے۔ تو اللہ وہ ہے کہ اس نے مشکل کشائی اور حاجت روائی کے لیے دعا کے لیے کہ صرف مجھے پکارا، وہ اپنی یہ والا معاملہ کسی کو عطا بھی نہیں کرے گا۔ ظاہری اسباب لادہ معاملہ ہے، نبی سامنے موجود، آپ ان سے جا کے ضرور ریکویسٹ کریں، اس کے اوپر تو کوئی نہیں ہے، غائب میں نہیں مدد کے لیے پکار سکتے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، دعا صرف اللہ ہی سے۔ میرا ریسرچ پیپر نمبر 3 ہے اور مسئلہ نمبر 3 ہے اہلسنتپاک.com پہ، دعا صرف اللہ ہی سے، وہ آپ دیکھ لیں، میں نے سارے۔ اور ایک میرا یوٹیوب پہ کلپ ہے مفتی اکمل صاحب کے شیطانی دھوکے کا جواب، کہ جی امی سے روٹی مانگیں گے شرک ہو جائے گا۔ یہ پرانے باندھے سن بھائی، انجینئر صاحب تو پہلے انہوں نے۔ ان کی کہانیاں ان لوگوں کے لیے ہوتی ہیں جو قرآن و حدیث کے بارے میں اچھی طریقے سے نہیں جانتے ہیں، اور جو لوگ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ ان باتوں کا قرآن و حدیث سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے، تو وہ ان کی ان باتوں پر کبھی یقین نہیں کریں گے۔ اور اس بات کا علم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے ہی تھا کہ ایسے لوگ بھی دنیا میں ہوں گے جو دین کو کچھ اور ہی رخ دینے کی کوشش کریں گے۔ اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اپنے جیتے جی یہ سمجھا کر گئے کہ ان کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی انسان اپنے ایمان کی ایسے جھوٹے لوگوں سے خود حفاظت کر سکے۔ لیکن کچھ لوگ جو ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی محنت کے باوجود، اتنی قربانیوں کے باوجود، لوگ بنا سوچے سمجھے ایسی جھوٹی باتوں میں آ کر اپنا ایمان کھو دیتے ہیں۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے کامنٹ میں ضرور بتایا کریں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کیا کریں۔ چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔